आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। अदम एतमाद की पिक्चर, 10 अहम किरदार और मार्च, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री तो ज़वाल पजीर है, लेकिन पाकिस्तान के सियासी थिएटर में इस वक्त खूब रौनक चल रही है, क्योंकि इस वक्त सियासी पर्दे पर कई फिल्में लगी हुई हैं। कुछ फिल्में रिलीज हो चुकी हैं और दरमियाने दर्जे का बिजनेस कर रही हैं। ये फिल्में लॉन्ग मार्च और एहतजाज की मार धाड़ पर मुश्तमिल हैं। इन फिल्मों पर जरा बाद में आते हैं, लेकिन पहले जिक्र हो जाए सबसे बड़ी और सबसे महंगी अदम एतमाद की फिल्म का। ये फिल्म इसलिए भी सबसे ज्यादा दिलचस्प है क्योंकि इसमें थ्रिल है ही, लेकिन सस्पेंस बहुत ज्यादा है। इस फिल्म की प्री प्रोडक्शन पर काम जारी है, तकनीकी सहूलतें जमा की जा रही हैं। इस फिल्म को बनाने के लिए सियासत के बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स एक एक सीन पर घंटों सोच विचार कर रहे हैं। इस फिल्म का इब्तिदाई स्क्रिप्ट तैयार है, क्लाइमेक्स अब भी सोच लिया गया है, लेकिन प्रोड्यूसर्स इसकी रिलीज की तारीख फाइनल करने में अभी तक नाकाम हैं। अदम एतमाद नामी इस फिल्म को कामयाब कराने के लिए 172 किरदारों की जरूरत है। इनमें से 162 किरदार काम के लिए राजी हैं, लेकिन आखिरी 10 किरदार कौन से होंगे इसकी किसी को कुछ समझ नहीं आ रही। इस फिल्म की तैयारी इसलिए भी बहुत मुश्किल है क्योंकि ऑपोजिशन के बैनर तले इससे पहले रिलीज होने वाली आर पार, इस्तीफो और पीडीएम समेत कई फिल्में सियासी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप हो चुकी हैं। इसलिए प्रोड्यूसर्स क्रेडिबिलिटी क्राइसिस का भी शिकार हैं। इस फिल्म के किरदारों का एक दूसरे पर एतमाद भी नहीं है। फिल्मी पंडित इस फिल्म में शामिल एक किरदार पर घंटों बहस करते हैं। वो जानते हैं कि अगर ये फिल्म फ्लॉप हो गई ना तो फिर अगले 1.5 साल तक उनकी कोई फिल्म नहीं चल सकेगी। अदम एतमाद की इस फिल्म में स्क्रिप्ट और डायलॉग्स की बजाय हर किरदार का अपनी जगह जमकर खड़े रहना बहुत ही अहम है, क्योंकि अगर किसी पुराने खुफिया हिदायतकार की एंट्री हो गई तो ये किरदार अपनी जगह बदलने में जरा भी देर नहीं लगाएंगे। इस फिल्म के साथ एक मसला और भी है, और वो है हुकूमत का सेंसर बोर्ड। हुकूमत इस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन रोकने के लिए अपने साथ जुड़े किरदारों और अवाम को रिलीफ देकर साथ रखने की भरपूर कोशिश कर रही है। ये फिल्म सियासी बॉक्स ऑफिस पर धमाका कर सकेगी या नहीं, इस पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। वैसे इस वक्त लॉन्ग मार्च की 2 फिल्में रिलीज हो चुकी हैं। एक फिल्म जरदारी एंड कंपनी और दूसरी कुरैशी एंड सन्स ने रिलीज की है। अब इन फिल्मों को अदम एतमाद की बड़ी फिल्म के लिए वार्म अप भी कहा जा सकता है। आज के प्रोग्राम में इन सियासी कहानियों पर भी हम बात करेंगे, और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA हैं और सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर यावर अब्बास बुखारी साहब ने। PMLN से हमें उज़मा बुखारी ने ज्वाइन किया है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सहर कामरान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा यावर अब्बास साहब, आपसे शुरू करते हैं। आज वजीर आजम ने जो अवामी राब्ता मुहिम है उसका दूसरा बड़ा जलसा मेलसी में किया है, तो पूरा वक्त तो वो जलसे के अंदर ये जो अपोजिशन है इसको ही बुरा भला कहते रहे हैं। क्या ये समझते हैं आप लोग कि अब आपने भी इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है, और या ये समझा जाए कि ये अवाम तक अपना बयानिया पहुँचाने के लिए एक कोशिश की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजहुम। ये दोनों चीज़ें आप कह सकते हैं, और उसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि अपोजिशन सड़कों पे निकल आई है, और उसमें जब अपोजिशन सड़कों पे निकलती है और मुल्क के हालात ऐसे हों कि जहाँ पे दुनिया में महंगाई है जो पाकिस्तान में भी रिफ्लेक्ट कर रही है, आप बेरोज़गारी है जो दुनिया में भी है और हर मईशत में और पाकिस्तान में भी है। अपोजिशन को काउंटर कर रहे हैं आप? हम अपोजिशन को ऑब्वियसली काउंटर तो कर रहे हैं। आपको अपनी परफॉर्मेंस से करना चाहिए या जलसों से या अवामी राब्ता मुहिम से करना चाहिए? मेरी बात सुन ले, क्योंकि अपोजिशन आधा झूठ बोलती है, आधा सच बोलती है। जो सच है कि महंगाई है, बेरोजगारी है, जो आधा झूठ है वो सिर्फ पाकिस्तान की बात करते हैं, वो दुनिया की आउटफॉल की बात नहीं करते। हम अपना नैरेटिव भी पहुंचाना चाह रहे हैं, हम बताना चाह रहे हैं कि देखें ये चीज़ें हमने की हैं, मुल्क के अंदर वसाइल की कमी नहीं है, कोशिश ये हो रही है, टैक्स कलेक्शन हमारी बेहतर है, बहुत अच्छी है, जहाँ पे हम रिलीफ भी दे सकते हैं। तो ये जो पेट्रोल प्राइसेस में कमी आई है ये इस वजह से कि हमारे पास टैक्स कलेक्शन अच्छी है, तो और ये जो है देखिए लेती रहे, नहीं अच्छी बात है, तो लेते रहे, कम से कम देखिए किसी जगह पे तो इकट्ठे आ गए ना। हुकूमत ने कम किया क्योंकि हमारे पास टैक्सेस की कलेक्शन अच्छी है। ये फाइनेंशियल ईयर के आखिर में पता लग जाएगा, जैसे सवाल करते हैं ना कि ये कहाँ से। सर महंगाई पे आते हैं, लेकिन क्या अभी तक बयानिया 3.5 साल में आपका अवाम तक पहुंचा नहीं, जो अभी भी आप अवाम तक बयानिया पहुंचा
पहुंचाने की कोशिशों में मसरूफ देखिए हैं? होता ये है कि कई दफ़ा जब आप और चीज़ों में लगे होते हैं, जैसे कोविड आ गया और महंगाई है और मीशत महंगाई भी नहीं आप दुनिया कम कर में, पा रहे। सुन लेना मेरी बात सुन, ये मीशत की जो हालात हैं अभी, क्योंकि मीशत के हालात बेहतर हो गए, अभी हम लोग कहते थे 3.95%, मूडीज कहते हैं 4.5%, तो मूडीज की बात जब सारे सुनते हैं, बाकी इंटरनेशनल इदारों की जब हम सुनते हैं कि फलां चीज़ के ऊपर सर्वे हुआ और ये हुआ है, तो फिर मूडीज की बात सुने 4.5%, एक्सपेक्टेड एक्सपोर्ट्स above $30 billion। अवाम को इसके असरात और सम्राट कब पहुंचेंगे? तो इस हफ्ते भी 0.04% महंगाई में इजाफा हुआ है आपकी पेट्रोल प्राइस कम करने के बावजूद। देखिए समरात तब मिलते हैं जब आपके पास पैसा होता है और आप सब्सिडीज दे सकते हैं, चाहे दुनिया से आपको महंगा भी खरीदना पड़े। तो वो चीज हमने की है, एक छोटा सा कदम लिया है, पेट्रोल की कीमतों में हमने कमी की है। आज जरा अदम एतमाद के ऊपर देते हैं और फिर अगर टाइम हुआ प्रोग्राम में तो फिर महंगाई पे जरा बात करेंगे। सर, वजीर आजम ने कहा कि अगर ये नाकाम हो गए, कौन? ऑपोजिशन। अगर ये ऑपोजिशन अदम एतमाद में नाकाम हो गई तो जो मैं इनके साथ करूंगा ना। सर ये बताइए वजीर आजम और क्या इनके साथ करेंगे? इनको जेलों तक में तो डाल दिया है, अब शायद सिर्फ फांसी लगाना रह गया है बस इनको। ये वजीर आजम साहब को बेहतर पता होगा क्या करेंगे, लेकिन देखें मसला क्या है, जब अदम एतमाद ला रहे हैं और इस वक्त कि जब पेशावर में इतना बड़ा सानिया हुआ, कोई नहीं रुक रहा है, कोई मिल के कोई उसकी कम अज कम और कोई नहीं उसकी कंडेमनेशन मिल के और ये बोले कि हम लोग ठीक है 2 दिन के लिए पेशावर वालों के लिए हम चुप हो जाते हैं, हम फिर मार्च को रोके नहीं, 2 दिन के लिए रुक जाए, कुछ एक जेस्चर शो करें, मैं ये चाह रहा हूं। ठीक, अच्छा उस्मा, वजीर आजम ने 2 बड़े जलसे कर लिए हैं, इन जलसों को देख के आपको ये लगता है कि वजीर आजम गैर मकबूल हो रहे हैं? क्या एक गैर मकबूल शख्स इतने बड़े बड़े जलसे कर सकता है? वैसे आप तो हेलमेट पहन के जाने की बातें करते हैं जी, वो कितना मकबूल है। मैंने आज 2 ट्वीट्स भी की थी, शायद आपकी नजर से नहीं गुजरी, जिसमें एक स्क्रीनशॉट भी मैंने शेयर किया, जिसके अंदर जो है वो ईडीओ और उन सबको कहा गया था कि अपने मुलाजिम लेके आए, फिर खाद के जो है वो थैले बाहर रखे हुए थे और वहां कहा कि जी किसान जो है वो आके खाद ले लें और ये कर लें। उसके बाद जहां जेब खिची साहब जो वजीर हैं सूबाई, उनके एक जलील साहब कोई उनके पीएस हैं या जो भी हैं, वो उन्होंने इवन मेडिकल स्टोर मालिकान को जो है वो लित्तर पोला करने की धमकियां देकर भी एक ऑडियो मैंने वो भी आज जो है वो भेजी थी कि जिस तरह से ये इस जो है वो शख्स को जो है वो कबूल बनाया गया। देखिए, पहली मेरी बात यह है कि आज इमरान खान साहब ने गालियां भी दे ली, उन्होंने मगलजात भी बक लिए, उन्होंने अपने आप को दिखा भी लिया, उन्होंने वो तमाम कार्ड जो है वो अब डस्टबिन में डालने के बाद उन्होंने एक नया कार्ड जो है वो एंटी अमेरिका और एंटी वो कार्ड जो है वो निकालने की कोशिश की, और वो अपनी इस जहनी हालत में वो एक शिकस्त खुर्दा इंसान लग रहे थे कि जो बेचारा मुकाबला करने के काबिल नहीं है, लेकिन वो सिर्फ गालियां देने के काबिल है। और ये वो मुखालिफिन होते हैं जो कहते हैं अल्लाह करे तेरी तोप में कीड़े पड़ जाएं, क्योंकि वैसे तो लड़ सकते नहीं। तो वो हालत है और ज़हनी तौर पर एक शिकस्त खुर्दा इंसान थे। अच्छा? मुझे ये पूछ के बताइए, सारे पाकिस्तान को गालियां तो दे ली, जो कल सानेहा पेशावर हुआ जिसके ऊपर हमें लोग कहते हैं कि जी मार्च पोस्टपोन कर दें, उसके ऊपर एक लफ्ज बोला इमरान खान ने? कोई ताजियत की? उसके बारे में कोई इजहार किया? मतलब उस आदमी को किया था इन्होंने? इतने डिस्प्रेशन जो है ना, वजीर आला वहां पर गए थे, गवर्नर गए थे, कुछ समझ नहीं आ रही वो किस ओहदे पे बैठे हैं। अच्छा और उस्मा, सिर्फ बाइडेन अब वजीर आजम ने आपको ये धमकी लगा दी है। पहले वो कह रहे थे कि अगर मैं इक्तदार में ना रहा तो खतरनाक हो जाऊंगा, लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने अदम एतमाद आपकी नाकाम हुई, अगर आपकी अदम एतमाद नाकाम हुई तो उन्होंने कहा कि आप सोच लें मैं आपके साथ करूंगा क्या। तो आप लोग फिर ज़हनी तौर पे तैयार हैं? कोई सख्त सजा सोच ली होगी ना? जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, और इस तरह के बहुत सारे आए और गए जिन्होंने सियासतें भी खत्म करनी थी, वो मुशर्रफ हो, वो बाकी लोग हों जिनको बहुत वो मुझे शेर भी है ना कि तुझसे पहले भी एक तख्त नशी था यहाँ। तो ये वो हालत है इसकी, और ये इनको जो इस वक्त डिप्रेशन है, काबिल तरस आदमी है, उनके साथ मुझे दिली हमदर्दी है। ऑपोजिशन भी बड़ा, लेकिन कहना चाह रही थी, देखिए रियासत मदीना का नाम लेते हैं ना, एक तरफ गालियां दी और दूसरी तरफ साथ ही उन्होंने रियासत मदीना की अखलाकियात याद करा दी। जरा आप अंदाजा लगाइए, जिस मुल्क के वजीर आजम की जबान ऐसी हो कि जो अब आज उन्होंने तमाम यूरोपीय यूनियन के सुफरा को जो है वो खड़े होकर वहां पे उनसे जवाब मांग लिया जलसे के अंदर, और जो लैंग्वेज उन्होंने इस्तेमाल की है इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर, गुस्सा सिर्फ इतना है कि बाइडेन ने उनको फोन नहीं किया और मोदी उनका फोन नहीं उठाता। वो आपकी अपनी इस जो क्रेडिबिलिटी का एक डेफिशिएंसी है उसकी वजह से है। और जब आपने रशिया और कहते हैं कि जी रूस के खिलाफ बयान देने की बात जब इंटरनेशनल कम्युनिटी करेगी, रशिया गया क्या करने किस तरह हमें कोई डिक्टेट कर सकता है? गंदम लेने के लिए। वो कहते हैं इससे पहले किसी ने कोई खत लिखा है? किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई पहले किस तरह के कोई खत लिख के किसी को कहा जाए?
اچھا تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کے مولا جٹ بننے سے عمران خان کے یورپی یونین والے ڈر گئے ہوں گے؟ امریکہ جو ہے خاموش رہتے ہیں تو کہا جاتا ہے ہم ڈر گئے، گھٹنے پکڑ کے لیے تیار ہو گیا ہوگا. اب اگر خارجہ پالیسی کی بات کرنی ہے جو میں پشاور کے ثانی کے ساتھ بات کرنا چاہتی ہوں کہ ایک طرف آپ طالبان کے لیے مرے چلے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں آپ ان کے لیے سفارتکاری کر رہے ہیں، ان کو ایکسپٹ کر لیں، ان کی مداد کر دیں، ان کو فلانا کر دیں، اور یہاں سے جو ہمیں ہمارے بچوں کو مار کے لوگ جو ہے وہاں جا کے افغانستان میں پناہ لیتے ہیں، ان کو کوئی واپس لے کے آیا؟ آج تک عمران خان نے پوچھا ہے کہ ہمارے جو لوگ وہاں پناہ لے کے بیٹھے ہیں ان کو واپس کر دیں؟ ان سے کبھی آپ نے ہمارے لوگوں کے خون کا بدلہ پوچھا ہے؟ آپ نے جو یہ جو 70-80 بچے جو یہ جو بچہ کل شہید جو جس کو قبر میں ڈالا ہے اس کی آپ نے فوٹیج دیکھی ہے؟ میں نہیں دیکھ سکی، ویسے تو نہیں دیکھا جاتا. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ یہ بات بالکل. میں ابھی عدم اعتماد کے اوپر بھی آتی ہوں، لیکن سحر آپ بھی ذرا پہلے اس پہ کامنٹ کریں. آج جو وزیر اعظم کا میلسی میں جلسہ تھا تو یہ ایک بڑا جلسہ تھا، لیکن آپ کو بھی لگتا ہے کہ غیر مقبول شخص اتنا بڑا جلسہ کر سکتا ہے؟ شکریہ پارس. سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ ایک شکست خوردہ شخص کی تقریر تھی، اور ایسا مجھے لگ رہا تھا کہ جب ایک شخص یہ سمجھ جاتا ہے نا کہ وہ سب کچھ ہار چکا ہے اور آخر میں چاہتا ہے کہ سب تہس نہس کر دے، اس قسم کا رویہ اپنا ہے. شکست خوردہ شخص ہیں، آپ کو کس بات سے لگا؟ وہ تو آپ کی عدم اعتماد کا انتظار کر رہے ہیں، حکومت آپ کو چیلنج کر رہی ہے، بھائی کیوں ویٹ کر رہے ہیں، جلدی سے لے کے آؤ، گھر بھیجو ہمیں. میں یہ کہہ سکتی ہوں پارس کہ گھبراہٹ آج عروج پہ تھی. ٹھیک ہے، آج گھبراہٹ کا لیول چیک کرنے کی ضرورت تھی. عمران خان صاحب یہ میلسی کا جلسہ نہ کرتے، یہ جاتے پشاور میں تعزیت کرتے، یہ جنازوں میں شریک ہوتے، مگر اتنی توفیق ان کو نہیں ہے. جب اے پی ایس کا سانحہ ہوا تھا تو وہ اپنے فوٹو شوٹ کر رہے تھے ویڈنگ سیریمنی کے. ٹھیک ہے، احساس سے آری یہ شخص ہے، یعنی جب جنازے رکھ کے بیٹھے رہے ہزارہ کمیونٹی، اس شخص کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہاں پہ یہ جائیں. ٹھیک ہے، کراچی میں طیارہ حادثہ ہوا، انہوں نے وہاں پہ جا کے کسی سے تعزیت نہیں کی. ٹھیک ہے، یہ کس چیز سے، کن تہمات کی وجہ سے خائف ہیں کہ یہ نہ کسی کے جو ہے دکھ میں شریک ہوتے ہیں. اور اس قسم کی بیان بازی، اس قسم کی گفتگو، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک طرف وزیر خارجہ جن کو یہ چاہیے تھا کہ وہ اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے، یوکرین کے اندر پاکستانی بچے فریادیں کرتے رہے. ہماری جو ہے جو ڈپلومیٹک مشن ہے، اپنی فیملیاں ملک سے باہر بھیج کے خود اپنے آپ کو سیف سیکیور کر کے ان بچوں کی طرف سے لاپرواہ رہا. اس کو سیاسی بیانیہ نہیں کہہ سکتے پارت، اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سیاسی بیانیہ ہے. وہ معصوم بچے ہیں، وہ اسٹوڈنٹ ہیں جن کی آہو پکار میڈیا سارا دن سنا رہا ہے. اور عمران خان صاحب نے آج جو گفتگو کی، آج جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی، یہ ویسی ہی اناؤنسمنٹ تھی جیسے 200 ارب لا کے انہوں نے منہ پہ مارنے تھے، جیسے انہوں نے 1100 ارب کا پیکج کراچی کو دیا تھا، جیسے وزیر اعظم ہاؤس میں انہوں نے یونیورسٹی بنانی تھی، جیسے گورنر ہاؤس میں انہوں نے لائبریری بنانی تھی، جیسے جو ہے انہوں نے کچکول توڑنا تھا. اور آج جس قسم کی یہ انہوں نے کوشش یہ کی ہے، دیکھیں کوئی بھی ذمہ دار وزیر اعظم سفارتی معاملات جلسوں میں لے کے نہیں جاتا میلسی کے، وہ ان معاملات کو اپنے دفتر میں بیٹھ کے دیکھتا ہے. بات یہ ہے آپ نے سرنڈر کی، اگر آپ بات کرتے ہیں نا کہ کوئی یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ آپ خطے میں کچھ کر رہے ہیں، تو میں کہوں گی خطے میں آپ یہ دیکھیں کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں رشیا کی سپورٹ پیپلز پارٹی کے دور میں اور ممبرشپ کی ابتدا وہاں سے ہوئی. پاکستان کو شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا ممبر بنے ہوئے کتنے سال ہو گئے؟ آپ نے اب تک کیا کیا؟ آپ نے کچھ نہیں کیا. پہلے ذرا وزیر خارجہ سندھ کے لوگوں کو حقوق دلا لیں. بات یہ وزیر خارجہ کو وہ وہاں سے 37 ووٹ لینے والا شخص جو مرضی کرتب دکھا لے، جتنے مرضی فوٹو شاپ. ریلیز اچھی ہیں، بالکل ریلیز میں لوگ ہیں وہاں سے. وہ ریلیز اگر آپ اپنے گھر کو کہ بالکل چھوڑ دیا ہے، صرف حکومت کو گرانے میں لگے ہیں. بات یہ ہے اب سندھ کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے اس جعلی پیر کی. وہ یہاں پہ بال کاٹیں، یہاں پہ تعویذ دیں، یہاں پہ وہ صرف جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں کہ ڈسٹریکٹ کریں، عوام کی توجہ نہیں ہوتی. وہ اپنی الیکشن کمپین چلانے گئے، اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے تو شاید لوگ زیادہ رسپیکٹ وزیر اعظم بھی 9 تاریخ کو جا رہے ہیں ایم کیو ایم کے مرکز بہادر آباد، اور جی ڈی اے سے بھی ملیں گے. وزیر اعظم صاحب ایم کیو ایم کو بھی 10 دفعہ دھوکہ دے چکے ہیں، ایک دفعہ اور جا کے دے دیں. آپ نے تو ابھی تک ایم کیو ایم سے بات بھی نہیں کی. دیکھیں بات یہ پیپلز پارٹی تو ہمیشہ بات کرتی ہے، اور ہر سیاسی جو ایک آپ کی پارٹی ہے ہم اس کو ریالٹی سمجھتے ہیں اور اس سے گفتگو کرتے ہیں. ایم کیو ایم سے کیوں نہیں کیا؟ ہمیشہ کی اتحادی ہیں وہ حکومت کے، اور آپ اتحادیوں پہ آپ کا زیادہ انحصار ہے اس وقت. دیکھیں نا اب وہ جہاں سے فیتے ہلتے تھے اب نہیں ہلیں گے نا. وہ اتحادی، وہ اتحادی ہے، ان کو وزارتیں دے دے کے اتحادی رکھا ہوا ہے جتنے لوگ ہیں. انہوں نے ان کو بھی نہ نہیں کیا ہے اور آپ کو بھی ہاں نہیں کیا ہے. وہ تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. اس وقت جو ہے عمران خان صاحب کا پیک اپ کا ٹائم ہے. ویسے آج آپ پی ٹی آئی کی ایک بڑی وکٹ گرانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ندیم افضل چند جو ہیں وہ دوبارہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئی. یہ آپ کی کامیابی ہے یا ان کو پی ٹی آئی میں کچھ ملا نہیں اور جن کو نہیں مل رہا وہ واپس جا رہے ہیں اپنے گھروں کو؟ ندیم افضل چند جیسے لوگ جو ہیں
अगर उन्हें कुछ लेना होता ना तो वो उस वक्त तर्जुमान के ओहदे से इस्तीफा नहीं देते ठीक। पिछले साल, ठीक है। उन्हें पता लग गया कि ये जहाँ पे उनको जबरदस्ती एक से हालात करके केस बना के भेजा गया था, वो सिर्फ जो एक धोखा था, एक ढकोसला था। वो वापस अपने घर आए और उनको हम वेलकम कहते हैं। यावर अब्बास साहब, क्या ख्याल है कि अदम एतमाद की ये सियासी फिल्म जिसकी बात हो रही है ये कामयाब हो सकेगी? चूंकि बिलावल भुट्टो की डेडलाइन खत्म होने में, मतलब कि वो अदम एतमाद पेश करने में अब सिर्फ 48 घंटे का वक्त रह गया है, तो क्या आप लोगों की मुकम्मल तैयारी है इनको नाकाम बनाने की? पारस, ये लोग बहुत कोशिशें कर चुके हैं, ये आज पहली दफ़ा की नहीं बात है। ये जो इनने संजीदा पर 48 घंटे में लानी है कर लें, मतलब हम तो तैयार हैं इनके लिए पूरे, और इनको नुकसान होगा, मैं बता रहा हूँ, इनको नुकसान कह रहे हैं होगा। आप परेशान इनके हैं, आप नंबर्स में सियासी मुलाकातें कर रहे हैं, आप काफलीग से मुलाकात कर रहे हैं, वजीर आजम मरकज जाएंगे, एमक्यूएम के जीडीए से मिलेंगे, अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर रखी है। वो कह रहे हैं कि आप इनके अरकान को टेलीफोन कॉल्स करवा रहे हैं, उनको दबाव डलवा रहे हैं कि वो हुकूमत का साथ दें। तो आप नहीं समझते कि देखिए, मैं आपको पहली बात बताऊं कि जहाँ तक बात है ना एमक्यूएम के मरकज जाने की या जीडीए को मिलने की, तो वो हमारे एलाइज हैं, हमें मिलना चाहिए। अगर पहले नहीं मिले इनको मिलना चाहिए, कि उसमें कोई हर्ज नहीं होता, मतलब इसमें कोई बुरी बात नहीं है। और जब मतलब हो तो ज़्यादा मिलना चाहिए। नहीं, फिर बातें भी माननी चाहिए। देखिए सुने, आपको क्लैरिफिकेशन कहाँ पे जरूरत पड़ती है कि जहाँ पे अफवाहें चल रही हों कि ये हो रहा है, ये हो रहा है, उसकी क्लैरिफिकेशन करनी बहुत जरूरी होती है और दुनिया को दिखाना जरूरी होता है कि भाई देखो ये ऐसी बात कोई भी नहीं। जहाँ तक बात है एमक्यूएम की, अभी देखिए कराची में अक्सरियत किसकी है? एमक्यूएम की है ना। तो मुझे बताएं पीपल्स पार्टी को अपना बंदा वहां पे बैठाने की जरूरत क्या पड़ी है? आप एमक्यूएम को साथ लगाना चाहते हैं ना, उनको जगह देना, स्पेस दे, वो नहीं देते। वो क्यों? और फिर कराची के हालात आप देख लें, आपके सामने हैं, और आज के नहीं है। मतलब कराची जो रोशनियों का शहर था, इसके ऊपर हुकूमत किसकी रही है? मतलब जो हालात है, आप लड़काना देख लें, बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं एमक्यूएम को आपसे। नहीं बेशक हो, और ये काफी परवेज इलाही साहब कह रहे हैं कि हंडिया में उबाल का इंतजार कर रहा हूं, बड़ी हंडिया चढ़ी हुई है, इसमें कुछ ना कुछ निकलेगा, तो इसमें से कुछ निकलना बिल्कुल निकलेगा। परेशान कुन बात नहीं है आप लोगों के लिए। कोई परेशान कुन बात ही नहीं है। मैं कहता हूं क्या निकलेगा, इनको समझ आएगी, जितनी कोशिशें कर रहे हैं, जो कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत को अदम एतमाद में ये शिकस्त नहीं 20 से ज्यादा अरकान का दावा है उनका कि वो इनके साथ हैं, और वो कहते हैं पीटीआई के टिकट पे वो नेक्स्ट इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि जब ये हालात होते हैं ना, तो इस किस्म की अफवाहें फैलाने में ये लोग चाहते हैं कि एक मोमेंटम जनरेट हो, वो कभी भी नहीं होगा। वो हमारे अरकान जो हैं वो हमारे साथ, और इनके जो अरकान हमारे साथ हैं वो भी हमारे साथ खड़े हुए। जो एक और बात की, जो एक और बात आपके साथ हैं? बिल्कुल है। मैं कितने हैं पंजाब में? मैं आपको नंबर्स तकरीबन बता सकता हूँ, लेकिन छोड़िए, आपके बताने चलें कितने? 33 इनके आपके साथ खड़े हमारे हैं? साथ है, हमारे साथ अपने हल्के में जा सकते हैं मैं वोट मांगने? नहीं वोट मांगने सर आप मेरी बहन हो, मैं अल्लाह की कसम इसी बात को इधर खत्म करते, आप मेरे हल्के में आ जाए, मेरे हल्के में आ जाए, और आप देखें ये कहते हैं ना कि हेलमेट पहन के और ये करके मेरे हल्के में जाके ये अपने नून लीग वालों से और पीपल्स पार्टी वालों से पता करें कि यावर बुखारी की क्या पोजीशन है। मतलब पहले से ज्यादा वोट लेंगे आप बहुत अगले ज्यादा इलेक्शंस बेहतर में? पोजीशन है, बहुत सर, ज्यादा। यावर बुखारी को वोट मिलेगा, पीटीआई को नहीं मिलेगा। नहीं पीटीआई को नहीं पीटीआई को मिलेगा। यावर बुखारी को भी पीटीआई को के नाम पर मैं वोट दावे से मिला कह रहा हूँ, मैं दावे से कह रहा हूँ, मैं दावे मैंने वो काम किए हैं, मैंने नहीं, मैं बिल्कुल पीटीआई की तरफ से जाऊंगा, मैं पीटीआई की तरफ से जाऊंगा। नहीं, मैं पीटीआई का टिकट मेरी जो वापस, अच्छा सर मैं इसलिए कह रहा हूँ, सर मेरी बात सुने, आपको मेरा किरदार पता है किस किस्म का है, मैं जहाँ पे अटल हो जाऊँ मैं अटल होता हूँ। मैं पीटीआई से टिकट लूंगा, पीटीआई से ही खड़ा हूंगा। मरकज में कितने लोग हैं ऑपोजिशन के आपके साथ? आपने पंजाब के तो बता दिए हैं, आप छोड़े मरकज में कितने राज खोल देना, ये भी कितने मरकज में जो फर्क है ना, हम उसको दुगना करेंगे। देखिए परवेज खटक साहब भी दावे कर रहे हैं कि मरकज में जो फर्क है हम दुगना करेंगे उस फर्क को। एक बात, 10 का फर्क है, मैं आपको बता रहा हूं, हम 10 और डालेंगे, ये मैं आपको मिनिमम फिगर दे रहा हूं, वो 10 का फर्क हम डालेंगे। एक बात, दूसरी बात जो दूसरी बात की है, देखिए तालिबान की बात की, डिस्कस करना थोड़ा सा जरूरी है। तालिबान ने कंडेम किया है बड़ी सख्ती से, ये दाइश ने किया है। हम लोगों को तालिबान के साथ मिलकर हम सबको इकट्ठा होकर दाइश को हमें फारिग करना चाहिए। सर एक बात जरा मैं फिर उस्मा से बात करूंगी, ये जितने बंदे आप मिला रहे हैं, मरकज में भी आपने कहा डबल कर ले, इनको आप मिला कैसे रहे हैं? क्या कोशिशें हो रही हैं? जो ये कोशिशें कर रहे हैं हम भी वही कर रहे हैं। आप कहते हैं ये तो ऑफर कर रहे हैं पैसों की। हम ऑफर नहीं कर रहे हैं, हम उनको जो कुछ भी करेंगे ऑफर के अलावा सब कुछ करेंगे। क्या देंगे? ऑफर के अलावा सब कुछ करेंगे। हुकूमत के पास बहुत कुछ होता है ना देने के लिए। छोड़ दे, इनके नंबर्स हमारे पास हैं,
वो जिस तरीके से भी हमारे पास सर ये हैं बड़े कॉन्फिडेंट हैं, ये कहते हैं कि इस दफा वो मदद नहीं मिलेगी आपको जो हमेशा आती थी इमरान खान के लिए, जहां पे इत्तेहादी भी खड़े होते थे, जहां लोगों को बड़ी बात तोड़ते बताता थे आप, हूं, जहां पे डेट्स भी आप मंजूर कराते थे। मैं सबसे बड़ी बात आपको बताता हूं कि इनको लाने दें, उस दिन जो कुछ होगा सामने वो नजर आ जाएगा। अच्छा, वो ला रहे हैं मंगल को, बुध को। मैं बिस्मिल्लाह, हम हाजिर हैं। उस्मा, किस बात की देर है फिर, जब इनकी तैयारी पूरी है उस्मा अदम एतमाद लाने में? आपने देखा कि ऑपोजिशन हुकूमत तो बार बार कह रही है कि भाई लेकर आए आप अदम एतमाद, तो चैलेंज कर रहे हैं वो आपको, तो ले आइए फिर, और आप दावा कर रहे हैं हमारे नंबर्स पूरे हैं, तो फिर देर किस बात की है? जी मेरा ख्याल है कि जो खाली बर्तन है वो जाहिर है ज्यादा बचता है और वो बज रहा है, और ये बेचारे सारे जो है ना इस वक्त वो इनकी काबिले तरस हालत है। खुद शहबाज गिल ने कल जो है वो एक्सेप्ट किया कि हमारे 12 बंदे हमारे साथ नहीं हैं, और जो इत्तेहादियों के दर पे ये जा रहे हैं, किसी एक इत्तेहादी ने कहा है हम इनके साथ खड़े हैं? बता दीजिए, किसी एक इत्तेहादी ने इनके साथ खड़े होने का कोई जो है वो वादा अभी तक पब्लिकली भी अनाउंस नहीं किया, अंदर तो खाते तो पता नहीं क्या होता होगा, क्या करते होंगे। ये आपने जब भी फिल्म की बात की थी ना, मैं बताती हूँ कि ये जो है ना, ये जो बन गया था ना वजीर आजम, उस गेम के अंदर इनकी जो ऑडियंस पोल थी उसमें ये पहले फारग हो चुके हैं, और उसके बाद जो 50-50 थी वो ये ट्राई कर चुके हैं, और अब जो फोन अ फ्रेंड की लाइफलाइन थी ना वो अब इनके पास, वो भी उसकी भी सहूलत इनको अब मुयसर नहीं है, वो भी लाइफलाइन अब खत्म हो गई है। तो जब ये लाइफलाइनें खत्म हो गई हैं तो उसके बाद आप इनका अंजाम सोच सकते हैं कि क्या होगा। और ये जो जिनको फिरौन और ये जो तकब्बुर से भरे हुए दिमाग होते हैं ना, उनको कहीं जवाल तो आना होता है। आज जो जबान इस्तेमाल की है वजीर आजम, इनके वजीर आजम ने, जो एक जहनी मरीज की जो है वो लग रही थी, मैं पूछना चाहती हूँ क्या इस मुल्क में जो पैका ऑर्डिनेंस लाए हैं इस जबान के ऊपर, और अभी भी आप मुझे इस्तेमाल कर रही हैं, वो वजीर आजम पाकिस्तान है, कानून और इंसाफ के तकाजों पर था, ये इमरान खान का करना चाहिए। ऑपोजिशन ने अभी तक इमरान खान का बुक्स भुगता है, सिर्फ उसका गरूर भुगता है अभी तक। वो कानून, वो देखिए ना, उसको इमरान खान को आदत है कि हर एक मुखालिफ को जो है वो मुझे FIA इस्तेमाल करना पड़े, नैब इस्तेमाल करना पड़े, एंटी करप्शन इस्तेमाल करना पड़े, मुझे उनको जेलों में डालना है। अपने जो नौरतन है वो कहीं पर भी डकैतियां करें, वो कहीं पर भी प्रोजेक्ट्स बनने से पहले खा जाएं, उसके ऊपर जाहिर है उनको फर्क नहीं पड़ता, वो खुलेंगी, जाहिर है वो फाइलें तो खुलनी है ना, ऐसे तो नहीं हो सकता कि अच्छा हम जरा अदम एतमाद पे बात कर रहे थे कि जो 4 दिन रह गए हैं ना, वो हौसले से, वो 4 दिन कैसे रह गए हैं, इस कॉन्फिडेंस की वजह क्या है? क्या आप समझते हैं 4 दिन काट लो, न्यूट्रल हो गया है, अंदर घबराए नहीं, इस कॉन्फिडेंस की वजह क्या है? आप समझते हैं कि एम्पायर न्यूट्रल हो गया है और कप्तान अपने तौर पे ये लड़ाई नहीं लड़ सकते और वो हार जाएंगे? देखिए ना, 3 चीजें होंगी, या तो अदम एतमाद कामयाब होगी, या फिर आखिरी वक्त में इमरान खान के मामला सेटल हो जाएंगे, या फिर इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के बगैर, उनकी मदद के बगैर जो है वो अदम एतमाद को नाकाम बना देंगे। और उसमें अगर ऐसा हो गया ना, फिर इनको मुद्दत पूरी करने से कोई नहीं रोक सकता, और अहम फैसलों के साथ अगले इलेक्शन में भी आपको टफ टाइम देंगे। आप तैयार? पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री है, उसके अंदर अदम एतमाद के बाद हुकूमतें कभी जो है दोबारा खड़ी नहीं हो सकी, उनको फिर अल्टीमेटली उनका डाउनफॉल ही होता है, वो कामयाब ना हो सके, वो एक अलग बात है। लेकिन अब जो आपने कहा, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, हमारी अभी तक हमारे एक दफा पेशावर के मुजाफात से जो है वो कुछ फोन आने की इतला थी, लेकिन उसके बाद से नहीं दिखाया आपने उसके, और इसीलिए हम समझ रहे हैं कि जो है वो जिनका काम सियासत में नहीं है वो नहीं करेंगे और नहीं करना चाहिए। लेकिन इसका सही टेस्ट जो है वो यकीनन जब तक अदम एतमाद का दिन नहीं आ जाता वोटिंग का, तब तक लेकिन एक बात तय है कि अब जो होगा अवाम के सामने होगा, जो करेगा उसका भी अवाम को बताया जाएगा। आपने कहा कि हमें पेशावर से हमारे अरकान को कॉल्स करवाई गई हैं, उन पे दबाव डाला गया है, तो इसके सबूत भी तो सामने रखें। DG ISPR ने इसकी तरदीद की है, उनकी तरफ से जब तरदीद हो गई है, इसको अफवाह कहा है, तो या फिर सबूत रखें या फिर आप लोगों को माफी मांगनी चाहिए, एक बात। दूसरा, हुकूमत आप पे ये इल्जाम लगा रही है कि आपने उनके 3 अरकान को पैसे ऑफर किए हैं, तो क्या हम ये छांगा मांगा की सियासत देखेंगे दोबारा? चूंकि जो आपका साथ दे रहे हैं, जाहिर है वो फी सबीलिल्लाह तो नहीं कर रहे होंगे ना, आपके साथ नहीं खड़े हो रहे होंगे, कुछ तो डिमांड्स होंगी, कुछ तो आपने उनको ऑफर किया होगा ना? जी बिल्कुल, उन्होंने हमसे टिकट मांगा था नून लीग का, और उस हवाले से कई लोगों के साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है, अच्छा, जिनको हम दोबारा टिकट देने के लिए तैयार हैं, और कुछ जो है उनके साथ अभी हम देख रहे हैं कि उनको अगर एडजस्ट करना है, नहीं करना है, जो आज इनको धोखा दे रहे हैं वो कल आपको भी दे सकते हैं। जो आपने माफी बिल्कुल मांगेंगे अगर हमने गलत कहा होगा, हमारे पास बिल्कुल हर चीज का सबूत मौजूद है। इतनी बड़ी बात हवा में कोई नहीं करता, लेकिन और फिर हमारी जो है वो जब हमने बता दिया कि ये हुआ है,
اس کے بعد سے کافی سکون جو ہے وہ فضا میں محسوس عظما کیا آپ جا ٹھیک رہا کہہ رہی ہیں، آپ کے اور پاس ابھی تک اس یقیناً کے بعد ثبوت ہمیں ہوں گے، وہ مزید کوئی ثبوت شکایت سامنے نہیں لائے نا، ہوئی۔ ڈی جی آئی اور ایس پی آر یہی نے ہم تردید ایکسپیکٹ کی کرتے ہے ہیں کہ ووٹنگ کے دن تک وہ اسے ایسی کوئی افواہ کہہ رہے شکایت ہیں۔ نہیں ہوگی، پھر آپ عمران خان کا حال دیکھیے گا۔ آپ کس وقت ثبوت سامنے لے کر آئیں گے؟ آئی ایس پی آر نے تو نہیں کیا تھا نا فون، آئی ایس پی آر نے تو انہوں نے تو فون نہیں کیا تھا نا، وہ چھوڑ دیں آپ ان اس کی بات مرضی کو، کے بغیر کیسے اب ہو اس سکتا بات ہے کو لیکن؟ ہمیں پتہ ہے، اس کو ہم نے جتنا کہنا تھا ہم نے کہہ دیا، اور جہاں بات سمجھ میں آنی تھی وہاں آ مطلب یہ چکی ہے۔ سلسلہ چلتا ہی اور رہے گا، بہتر ہے کہ آ دیکھ جائے، کے بعد ذرا آپ کو پورا بہتر موقع ہے دوں کہ آ گی۔ جائے۔ آپ کے خیال میں انہوں نے کچھ اور آفر کیا ہے؟ کیونکہ آپ مسکرا رہے تھے جب انہوں نے کہا ہم نے صرف اپنا ان لوگوں ٹکٹ۔ نے فی ایم این اے 70 سے 80 کروڑ روپے آفر کیے، 70 سے 80 کروڑ روپے کوئی فی زیادہ ہی ایم ہو این گئی اے۔ ہے کچھ۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں بات انہوں نے کیوں، یا انہوں نے نہیں یا دونوں نے مل کے؟ وہ جس سے بھی کیا ہے ان لوگوں نے، اچھا پی ڈی ایم نے، پی ڈی ایم نے پی ڈی کیا ایم میں ہے، پیپلز پارٹی 70 نہیں سے ہے 80 کروڑ روپے آفر کیا ہے، اور اس کے اندر کر کیا رہے ہیں یہ لوگ؟ ایک تو ٹکٹ کی ایشورنس کہہ رہے ہیں ہم ٹکٹ بھی دیں گے، ہم آپ کو عہدہ بھی دیں گے۔ یہ جو بات کرتے ہیں نا کہ ہم لوگ ایسی بات نہیں کرتے، جھوٹ کے تو یہ لوگ عادی ہیں کہ میرے برطانیہ میں کیا، میرا پاکستان میں بھی کچھ نہیں ہے، اور پھر نکل آیا۔ بڑی اہم بات آپ نے کی دیکھیں ہے، میں یہ جو کس نے بات بتایا؟ بل $300 ملین تو فورن کہتے ہیں کنٹری سے ان کو ملے ہیں کہ عمران خان کو ٹاپل کرو، اور یہ بات عام ہے، ہر کوئی کر رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ یہ جو بولتے ہیں نا ہمارے پاس پروف ہے، یہ اپنے یار کو بٹھا کے، کسی دوست کو بٹھا کے، کسی اور ساتھی کو بٹھا کے فونے کروا دو اور ریکارڈنگ کر لو۔ میں کہتا ہوں شاید ہوئی بھی ہو ان کو فونے، لیکن سب جھوٹ پہ مبنی، سب من گڑت ایک ڈرامہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ صرف عوام کو دکھا رہے ہیں۔ لیکن میں یہ بات بڑی کلیئرلی اور وثوق کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں، ان لوگوں نے پیسہ بھی آفر کیا ہے، ان نے عہدے بھی آفر کیے ہیں، بڑی اماؤنٹ اس ہے۔ حد تک گئے ہیں کہ جو آپ سوچ نہیں سکتے۔ آپ کے پاس بھی ثبوت ہیں اس بات کے، چونکہ ہم ثبوت ہی کی بات کرتے ہیں اچھا نا، میں ایک بات آپ کرتا اگر ہوں، ایک الزام ہی لگا رہے ہیں، میں ایک بات کرتا ہوں اور ٹی وی پہ میں پارس کہہ ایک رہا ہوں، منٹ، میں ٹی وی پہ کہہ رہا پارس ہوں، میں ایک ٹی وی منٹ، پہ کہہ رہا ہوں، پارس مجھے فون آیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور میں یہ میں بہت میں حلفن میں کہہ رہا ہوں، مجھے فون کیا گیا ہے، اور جب میں نے بولا کہ آپ کو جو میری پوزیشن پتہ ہے، آپ کو نہیں اندازہ ہے کہ چاہے آئی ایم دا لاسٹ مین اسٹینڈنگ میں کھڑا رہوں آپ گا۔ تو ایم پی ہیں، یہ ایم این ایز نہیں خرید رہے؟ سنیں یہ ایم پی ایس بھی خرید رہے ہیں، تو یہ تو کچھ بھی نہیں چھوڑنے کی کوشش کریں، یہ کہہ رہے ہیں جو کچھ کریں ہم لوگ، جو ہمارا داؤ لگتا ہے ہم کریں، اور پھر جس قسم کی زبان یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، یہ لوگ پھر کہہ سکتے ہیں کہ یہ زبان استعمال نہ کی جائے۔ کہ آپ کو کتنے پیسوں کی آفر ہوئی؟ یہی اماؤنٹ وہ ہے؟ چھوڑ دیں جو کچھ انہیں کیا، میں آپ کو نہیں، جو آپ بتا رہے ہیں اس سے زیادہ کی آفر کر اللہ دی۔ گواہ ہے کہ ان لوگوں نے مجھے فون کیا ہے، میرے 3 اور ساتھیوں کو فون کیا، جو پی ٹی آئی کے نظریاتی ہیں، یہ نہیں کہ انڈیپینڈنٹ جیت کے آئے۔ اوکے ٹھیک، میں بریک لیتے ہیں، دیکھ رہے گا نیوز میں۔ اچھا صاحب، آپ بات بھی کیجیے، اور بلاول بھٹو کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں 48 جو 5 دن کی دی تھی اس میں 48 گھنٹے رہ گئے ہیں، تو یہ ڈیڈ لائن آپ کی فائنل ہے یا اس میں کچھ رد و بدل، کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے؟ چونکہ بلاول بھٹو نے آج یہ کہا کہ 100% گارنٹی نہیں دے سکتے کہ عدم اعتماد کامیاب ہوگی۔ لیکن کامیاب ہونا یا نہیں ہونا الگ بات ہے، ہم جو شیڈیول ہم نے دیا تھا اس کو فالو کریں، لیکن میں پہلے وہ بات کرنا چاہوں گی جو ابھی یاور صاحب نے کی، اور میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہی غلط بات کی کہ آپ جو ہے اپنی سیاست کو ڈومیسٹک رکھیں تو بہتر ہے۔ آپ نے کہا کہ کسی فورن کنٹری سے پیسے آ گئے، میرے عمران خان صاحب سے سوال ہے، وہ جو آپ ورلڈ کپ جیت کے لائے تھے امریکہ سے، وہ جو میڈیشن آپ نے کرنی تھی، جس کے بعد جو ہے بھارت نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی، جس کے بعد آپ نے قومی یکجہتی کو نقصان پہنچایا، جس کے بعد آپ نے برداشت نہیں کیا کہ آپ کے دائیں بائیں کوئی کھڑا ہو، وہ جو اپنے جمعہ کھڑا ہونا تھا وہ کیا ہوا؟ اس کے پیچھے کیا تھا؟ وہ کسی فورن کنٹری نے آپ کو کوئی پیسے دیے تھے کیا؟ ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے کوئی بڑا ہی ایسا نیریٹو اپنا لیا ہے پاکستان کی خود مختاری کا یا رشیا اور چائنا کی طرف جھکاؤ کا۔ بھائی سی پیک کو تو تباہ کرنے والے آپ ہی تھے، سی پیک کے منصوبوں کو کنٹروورشل بنانے والے آپ ہی تھے، آپ نے چائنا کو ناراض کیا، ابھی او آئی سی کی کانفرنس کا بہانہ بنا رہے ہیں، اور او آئی سی کے اوپر ایک غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ان شاہ محمود قریشی صاحب نے دیا جن کے اندر اتنی توفیق اور صلاحیت نہیں تھی کہ او آئی سی ممبر سٹیٹس میں اپنے کاؤنٹر پارٹ سے ہی مل لیتے، کوئی پاکستان کے لیے لابنگ کرتے، کوئی قرارداد پیش کر دیتے، نہیں، یہ سب انہوں نے نہیں کیا۔ لیکن عمران خان صاحب نے پورے تھرو آؤٹ 2014 کے دھرنے سے لے کے آج تک عمران خان صاحب نے سوائے کردار کشی کے
الزام تراشی کے اور جھوٹ بولنے کے کچھ نہیں کیا. لیکن آپ لوگ جو بڑے دعوے کر رہے ہیں کہ ان کے اتنے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، تو آپ سے بھی وہی سوال کہ کسی وجہ سے ساتھ آ کے کھڑے ہوں گے نا. تو انہوں نے کہا مجھے بھی فون آیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیشینز کو ڈسکریڈٹ ہی کرنا ان کا آخری مقصد ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ جی سب پہ فار سیل کا ٹیگ لگا ہوا ہے، تو میں کہوں گی دیکھیں ہمارے کارکن نہیں میں بتا رہی ہمارے کارکن نظریاتی ہیں اور ہم ایک نظریاتی آئیڈیالوجی لے کے چلے، ادروائز شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جان کا نذرانہ نہ جاتا. بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہے ان کی شہادت نہ ہوتی پنڈی کے اندر اگر یہ اسی قسم کی جو ہے فار سیل کا ٹیگ ہوتا. ہاں اگر آپ کی پارٹی سے فواد چودھری چلے گئے، شاہ محمود قریشی چلے گئے، سمسام بخاری چلے گئے، یہ آپ نظریاتی سیاست کی بات کریں. ندیم افضل چند چلے گئے تھے، بات یہ ہے کہ جو ندیم افضل چند نے وہ گفتگو نہیں کی جو فواد چودھری کر رہے ہیں. فواد چودھری کے اوپر تو پہلے دن سے لگا ہوا ہے نا فار سیل کا ٹیگ. وہ تو ان کو جہاں پہ دہاڑی ملتی ہے وہاں پہ شاہ محمود قریشی نہیں کر رہے. شاہ محمود قریشی بھی یہی ان کا ماضی رہا نا، چلے گئے آ گئے اور اب بھی وہ یہی کریں گے. وہ پورے وقت میں کوشش کرتے ہیں. فردوس عاشق اوان آپ کی پارٹی کی تھی، مطلب جب تک آپ کے پاس رہتے ہیں نظریاتی رہتے ہیں. نہیں دیکھیں پارس، فردوس عاشق اوان پیپلز پارٹی کی نظریاتی کارکن نہیں تھی. وہ الیکشن جیت کے آئیں، پیپلز پارٹی میں شامل ہوئی اور پیپلز پارٹی نے ایک اصولی موقف تھا کہ جو خاتون الیکشن لڑے گی جنرل اور جیتے گی اس کو ضرور لمبی لسٹ ہے آپ کے کارکنان کی جو آپ کو چھوڑ کر گئے ہیں. ہاں وہ پھر یہ بھی بتایا نا کہ وہ کس پریشرز کے اندر آج بتا دیا نا اس نے ندیم افضل چند نے کہ جب آپ کے رشتہ داروں پہ دیکھیں بات یہ نہیں وہ رشتہ داروں پہ کیس ہو، جب آپ کے پاس جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گنگا نہا کے ہر بندہ پوتر ہو جائے پھر وہ نظریاتی نہیں ہوئے. نہیں، ان کے بھائی ابھی بھی پی ٹی آئی کے اندر ہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے اور وہ دوبارہ چلے گئے اور والد صاحب بھی پی ٹی آئی میں. دیکھیں بات یہ ہے یا تو پارس ہم یہاں پہ یہ فیصلہ کرنے آئے کہ کون نظریاتی ہے کون نظریاتی نہیں، یہ بات آپ نے شروع کی میں سوال ہی نہیں کیا تھا. یا میں اس پہ گفتگو کروں کہ عمران خان صاحب نے آج پاکستان کی خارجہ پالیسی کو تباہ کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی. آج انہوں نے بولا کہ میں ابھی بل لے کر آتا ہوں. دیکھیں بل تو آلریڈی پیپلز پارٹی نے موو کیا ہوا ہے، آپ کو بل لانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے ساؤتھ پنجاب صوبہ بنانا ہوتا. آپ سپورٹ کریں گے اس بل کو جو آپ نے آلریڈی موو کیا ہوا ہے؟ جو ہمارا بل ہے اس کو تو ہم بالکل سپورٹ کرتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے پاس اب وقت نہیں بچا. اب ان کے ایک پارس ایک منٹ مجھے بات مکمل کرنے دیں. یہ جو ابھی آج جو ہے ٹریکٹرز والوں نے اپنی فیکٹریاں بند کر دی جو ٹریکٹرز والوں نے اپنی فیکٹری بند کر دی کیونکہ ان کو سیلز ٹیکس ریفنڈ نہیں ہو رہا، جو انہوں نے کاشتکاروں کو تباہ کر دیا، جو انہوں نے گیس ضائع کر دیا. میں ایک چھوٹی بات بتاؤں کہ اتنی نظریاتی اگر پیپلز پارٹی ہوتی تو بلوچستان کی حکومت کو نہ گراتی. جب زرداری صاحب نے گرایا اس کو کلیم کیا کہ میں نے کیا ہے. یہ لوگ پھر نیشنل اسمبلی کے دیکھیں میں بتا رہا ہوں نا نظریات کوئی بھی نہیں ہے، یہ صرف لوٹ کی سیاست ہے، لوٹ خسوٹ کی سیاست ہے. کچھ بھی نہیں ہے. یہ لوگ کرنا کیوں چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ کسی طریقے سے چور دروازے سے اندر آئیں، این آر اوز وغیرہ دیں، اپنے آپ کو فارغ کریں اور پھر ہم وہی کریں. 40 ارب ڈالر کے قرضے تھے، 40 ارب ڈالر کے قرضے تھے. دیکھیں جو باتیں کہ میں نے نہیں بولا، دیکھیں 40 ارب ڈالر کے قرضے تھے اس کو 100 ارب ڈالر پہ لے گئے. اور دیکھیں یہ صرف اور صرف جب اپنی ضرورت ہوتی ہے پیسہ بھی بڑھتا ہے. اور میں آپ کو قسم اٹھا کے کہتا ہوں انہیں پیسہ آفر کیا ہے، اگر بولے کہ نہیں ہے قسم اٹھائے کہ نہیں آفر کیا ہے، قسم اٹھائیے لوگ قرآن کے اوپر آتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں انہیں پیسہ آفر کیا، میں قسم اٹھائے کہتا ہوں پیسہ آفر کیا. اچھا سنیں ایک بات، صرف یہ نہیں، ان کی جب ضرورت ہو سب جائز ہے، سب ٹھیک ہے. ضیاء اللہ کی گود میں بیٹھ کے بڑے ہوئے ہوں اور ان کو پرواہ نہیں ہے اس بات کی. لیکن جنیجو کا بیڑا غرق کر گئے، ہر حکومت کا ان لوگوں نے بیڑا غرق کیا، ہر کسی کے ساتھ ان لوگوں نے دغا کیا. ان لوگوں نے صرف اپنی مفاد کی سیاست کی ہے. پاکستان کی مفاد کی اگر سیاست کی ہوتی نا تو آج میری بہن جو بیٹھ کے باتیں کری ہے تو ذوالفقار علی بھٹو شہید نے جب پنڈی میں آئے تھے تو امریکہ کا خط دکھایا. آپ مفاد کی سیاست نہیں کرتے، آپ نے شیخ رشید کو ساتھ ملا لیا، آپ نے ایم کیو ایم کو ساتھ ملا لیا، آپ نے کافری کو ساتھ ملا لیا. جب آپ کا مفاد تھا آپ نے ان کو بھی ساتھ ملا لیا. ہم ہر اس کو اپنے ساتھ ملائیں گے کہ جو ہمارے ساتھ ہمارے موقف کے مطابق چلے. ان کے ساتھ بھی وہ لوگ وہ ایسے ویسے چلتے ہیں. ابھی تو جانا چاہتے ہیں جائیں، جو جانا چاہتے ہیں بالکل جائیں، جو جانا چاہتے ہیں جائیں. جہاں تک فورن پالیسی کی بات کی تھی چلیں سر ٹائم تھوڑا سا کم رہ گیا. اس میں صرف یہ بتا دیں کیا یہ خبر ٹھیک ہے کہ آپ لوگوں نے مطلب پی ڈی ایم میں نون لیگ نے مولانا صاحب کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اب جو 23 مارچ کو لانگ مارچ کرنا تھا وہ مؤخر کر دیا جائے، وہ نہ کیا جائے، یا ابھی بھی ہم 23 مارچ کو آپ کا لانگ مارچ دیکھیں گے؟
ہمیں میں نہیں سمجھتی کہ طریقے عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد ہمیں کسی لانگ مارچ کی ضرورت رہ جائے گی. کس کے خلاف لانگ مارچ کریں گے؟ وہ جس کو جو ہے گھر پہنچ جانا چاہیے, اس کے بعد اس کو جیل جانا ہے, وہ وہاں پہنچ جائے گا. تو ہمیں کیا ضرورت ہے؟ ہم تو پھر ظاہر ہے شکر کریں گے اللہ تعالیٰ کا کہ جان چھوٹ گئی اس ملک سے, وہ دیمک جو عذاب کی شکل میں اس ملک کو چمٹی ہوئی تھی, اس سے پاکستان کی عوام کی جان چھوٹ گئی, جس نے پہلے معیشت تباہ کی, جس نے اخلاقیات اس معاشرے کی تباہ کی, اور اس کے بعد اب خارجہ پالیسی کے بھی چیتھڑے اڑا دیے اس آدمی نے. اس نے ہمیں اس کے ساتھ خود سلام دعا کوئی نہیں لیتا. اللہ کے فضل سے اس کے ہوتے ہوئے ہمیں ملک میں بھی ہمارے ملک کو کوئی منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہوگا, نہ ہمارے ساتھ کوئی بیٹھنے کے لیے تیار ہوگا, نہ ہم سے بات کرنے کے لیے تیار ہوگا. یہ اس طرح ذہنی کسی حالت کے اندر جو ہے وہ اکیلے بنی گالا میں تو کوئی گھوم پھر سکتا ہے, لیکن دنیا کے اندر رہنے کے لیے آپ کو دنیا کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. اور کون سی باتیں کرتے ہیں یہ جو خود فورن فنڈنگ کھا کے آیا ہوا ہے, جس میں الیکشن کمیشن نے ثابت کیا ہے کہ اس نے منی لانڈرنگ کیا ملازموں کے نام کے اوپر, وہ لوگوں کو باتیں کرے گا. جس نے زکات اور خیرات کھائی ہے وہ لوگوں کو باتیں کرے گا, اور دوسروں کو جو ہے وہ راجہ جو ہے وہ آج ہمیں بتائے گا کہ کس کو ہونا چاہیے کس کو نہیں ہونا چاہیے. اب یہ جو زبان ہے نا, یہ جو زبان ہے, یہاں پہ میں انٹرفیئر کروں گا کہ خود اگر تمیز نہیں ہے تو کسی کو تمیز سکھانے کی کوشش مت کرو. ان کی ایک عادت ہے اس قسم کی زبان استعمال کر کے یہ سمجھتی ہے کہ بہت تورم خان بن گئی ہے. ایسے کبھی بھی اجازت میں نہیں دوں گا, اس بات کی میں اجازت نہیں دوں گا, اور میں بار بار ان کی بات کو ٹوکوں گا کیونکہ ان کی زبان, ان کا اخلاق ہر لکیر سے نیچے گرا ہوا ہے. یہ اسمبلی میں بھی یہی کرتی ہیں, یہ ادھر بھی یہی کرتی ہیں. اجازت نہیں دوں گا بات کرنے کی. اگر یہ جو مرضی کرتی ہے اجازت نہیں دوں گا. نہیں اجازت بات کرنے کی نہیں دوں گا, کیونکہ یہ صرف اور صرف باتیں کرتی ہیں. ایک عورت ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتی ہیں. نہیں, گندی زبان سے بات کرتی ہیں, گندی زبان استعمال کرتی ہیں. آپ نے کیا زبان ہے یہ خاتون نہیں ہوتی ہے. مجھے سحر ایک آخری بات بتا دیں, پھر میں اپنے شو کو کلوز کروں. مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ لوگ واقعی پریشان ہیں کہ آپ پھنس گئے ہیں عدم اعتماد کا اعلان کر کے, یا آپ کو لگتا ہے کہ عدم اعتماد کو لائی جا رہی ہے؟ پارس, میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت اگر کسی کو گھبراہٹ ہے, کوئی پریشان ہے, کوئی شکست خوردہ ہے, تو وہ عمران خان احمد نیازی صاحب ہیں. 172 کا آپ نے شو کرنے ہیں, دیکھیں آپ کے 162 ہیں, اور اس پہ ان کی بھی نظر ہوگی. آج جس قسم کا آپ نے دیکھی ہے باڈی لینگویج, اور جس قسم کی غلیظ لینگویج, جو ویسے ہی تو ان کا ایک طرح امتیاز ہے عمران خان صاحب کا, کہ وہ کہتے ہیں ان کی جو زبان ہے ان کی تربیت کی عکاس ہے. یہی ان کی تربیت ہے جس کو آج انہوں نے بلاول بھٹو نے کیوں کہا کہ ہم 100% کامیابی کا نہیں کہہ سکتے, ان کو 101% یقین ہونا چاہیے کہ عدم اعتماد لائیں گے, کامیاب ہوں گے, ان کو گھر بھیجیں گے. پارس, وہ کہتے ہیں نا ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, دیکھ لیجئے گا. آپ کے چیئرمین کو اعتماد نہیں ہے, وہ کانفیڈنٹ نہیں ہے اس حوالے سے ابھی تک. دیکھیں پارس, پروپیگنڈا, وہ کہہ رہے ہیں بڑا مشکل چیلنج ہے یہ. بات یہ ہے کہ چیلنج مشکل تھا, لیکن مشکل چیلنج کو اچیو کرنا بھی ہمارا ہی کام ہے. اور انشاءاللہ اب عمران خان صاحب کا کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہے. اب جتنے بھی ان کی کابینہ ہے, جتنے بھی ان کے لوگ ہیں, سب کی گفتگو سن لیں. ہر شخص کی گفتگو سے یہی بات انڈورس ہو رہی ہے کہ ان کے جانے کا وقت آ گیا ہے, اور نو کانفیڈنس عوام نے بھی کر دیا ہے, نو کانفیڈنس پارلیمان بھی کرے گا. تالا لگانے سے پارلیمان کو نو کانفیڈنس نہیں رکے گی. ٹھیک ہے, تو تیاری پکڑ لیں آپ, اناؤنس کر دیا اور انہوں نے ٹیوزڈے یا وینسڈے کو کہہ رہے ہیں عدم اعتماد پیش ہو سکتی ہے. جیسے پاکستان پیپلز پارٹی کا مارچ اسلام آباد پہنچے گا, خورشید شاہ صاحب نے بھی کا حق ہے, بالکل کریں. تو مارچ آپ نے دیکھا ہے زبردست ہو رہا ہے. مارچ حق ہے ان کا, عدم اعتماد لانا ان کا حق ہے, لیکن ناکامی ان کے چہروں پہ لکھی ہوئی ہے. یا سحر کامران اور بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.